अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं ज़ैनुल हसन और मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको बताएं कि तमाम मकातब फ़िक्र के सरकर्दा उलमाए कराम और मशाइख की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से GHQ में मुलाकात हुई है। उलमाए कराम और मशाइख ने मुतफ़िक़ा तौर पर इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी और फ़िरका वारियत की मज़म्मत की। आर्मी चीफ का कहना था कि रियासत के अलावा किसी भी इदारे या गिरोह की जानिब से ताकत का इस्तेमाल और मुसल्लह कार्रवाई नाकाबिले कबूल है। आर्मी चीफ से उलमा कराम और मशाइख की मुलाकात हुई है। तमाम मकातब फ़िक्र के सरकर्दा उलमा कराम और मशाइख की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में मुलाकात हुई है। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद एजाज़ अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज़ अहमद, बताइएगा इस मुलाकात का अहवाल, क्या क्या इसमें अहम फैसले किए गए हैं? जी, तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा पर मुश्तमिल वफ़्द की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से GHQ में जो मुलाकात हुई है उसके बारे में ये बताया गया है कि वो 5 घंटे से ज़्यादा देर तक जारी रही। उलमा और आर्मी चीफ ने नमाज जुम्मा भी इकट्ठे ही अदा की। उलमा से गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने उनके नौजवान नस्ल का और पाकिस्तानी कौम की किरदार साजी के हवाले से ख़ास तौर पर उलमा के किरदार को की निशानदेही की। उनका ये कहना था कि सोशल मीडिया पर जिस तरह का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जिस तरह नौजवान नस्ल के ज़हन खराब किए जा रहे हैं, उनका सूरत हाल का तकाजा है कि उलमा अपना किरदार अदा करें, इस्लामी बुनियादों पर, इत्तेदाल पसंदाना बुनियादों पर नौजवानों की किरदार साजी करें, जहन साजी की जाए ताकि पाकिस्तान को दहशतगर्दी जैसी लानतों से पाक किया जा सके। उनका ये कहना था कि पाकिस्तान जो है वो किसी भी लिसानी, नस्ली या किसी भी दूसरी बुनियाद के बगैर तमाम पाकिस्तानियों का मुल्क है। तमाम पाकिस्तानी बाशिंदे हैं। इनका पाकिस्तान पर उतना ही हक है जितना किसी एक सूबे का के लोगों का है या किसी दूसरे सूबे के लोगों का है। तमाम पाकिस्तानी बराबर है। उनका ये भी कहना था कि इस्लामी बुनियादों पर इत्तेदाल का दर्ज देता है, तशद्दुद की मुखालफत करता है, दहशतगर्दी की मजम्मत करता है इस्लाम। उनका आर्मी चीफ का ये भी कहना था कि किसी भी गिरोह को, किसी भी दीगर तंजीम को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो ताकत के जोर पर अपना एजेंडा जो है वो नाफिज करने की कोशिश करे, हमले करे और ताकत के जोर पर रियासत पर हमले करे। उनका ये कहना था कि ये गैर इस्लामी काम है। उलमा अवाम की इस हवाले से ज़हन साजी करे, किरदार साजी के साथ साथ माशरे में इत्तेदाल पसंदी के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार अदा करें। सोशल मीडिया पर जो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है, जिससे नौजवान नस्ल को ख़राब किया जाता है, उसके तदारुक के लिए उलमा ही जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। रियासत के पास एक पूरा पैराफर्नीलिया है, मसाजिद है, उलमा कराम उनके जरिए जो है अपने सरमंस में लोगों को तलकीन कर सकते हैं, हक और सच की तलकीन कर सकते हैं, इत्तेदाल पसंदी की जानिब ठीक माशरे को माइल है, किया जा एजाज़ अहमद सकता है। साथ ही मौजूद रहिएगा। सैयद हैदर गिलानी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एक आज अहम मुलाकात हुई है, अहम मीटिंग हुई है। 5 घंटे की इस मुलाकात में उलमाए कराम के साथ बातचीत की गई है। मुल्क को आगे कैसे लेकर चलना है, दहशतगर्दी पर कैसे काबू पाना है, इसमें उलमा का एक बड़ा किरदार है। यकीनन मेहराबो मिंबर लोगों को ये बताता है और लोगों की माइंड मेकिंग करता है कि इस्लाम एक ऐसा दीन है जो अमन का दीन है। गिलानी साहब, क्या आप सुन पा रहे हैं? जी जी, मैं सुन पा रहा हूँ आपको। गिलानी साहब, आज एक बड़ी अहम मुलाकात हुई आर्मी चीफ के साथ उलमा कराम की, मुशाइख की। किस तरह से आज की मुलाकात को आप देखते हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए? जी, आज की जो नशिस्त हुई है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी कंस्ट्रक्टिव नशिस्त थी। इसमें मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश मौजूद थी, लेकिन एनी हाउ जो मामलात वहाँ पर चले, जैसे आर्मी चीफ साहब ने हमें उलमा और मशाइख के सामने मुख्तलिफ मसाइल रखे जो मुल्क को दरपेश हैं, और फिर उन चैलेंज से निमटने के लिए जो उन्होंने अपनी जो पॉलिसी थी वो हमारे सामने बयान की। तो जो सबसे पहली चीज़ थी वो तो ये था कि आर्मी चीफ साहब चूँकि खुद हाफ़िज़ कुरान भी हैं, माशाल्लाह सईदज़ादे भी हैं, तो जिस तरीके से उन्हें कुरान को लेकर चले और उसका मफ़हूम बयान किया और फिर मुल्की मसाइल को उनके साथ लिंक किया, ये बड़ा बेहतरीन अमल था जो कि जिससे कोई इख्तिलाफ़ नहीं कर सकता था। तो जितने भी वहाँ पर लोग मौजूद थे, उन्होंने फरोई इख्तिलाफ किसी को हुआ तो उससे बात की, अदरवाइज
سب اس بات پر متفق تھے کہ جن چیزوں کی ہمارے قرآن کریم میں ایک واضح چیز موجود ہے، واضح حکم موجود ہے، تو وہ احکامات ہم اپنے ملک پر لاگو کر سکتے ہیں اگر ہمیں دہشت گردی جیسے فرقہ وارانہ فسادات جیسے معاملات سے نمٹنا پڑے تو۔ اچھا گیلانی صاحب، علماء مشائخ جو ہیں وہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے یقیناً اپنی آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ حالیہ دہشت گردی کی بات کریں جو لہر ہمارے ملک میں چل رہی ہے، اس حوالے سے بتائے گا کیا گفتگو ہوئی اور کیا کردار ادا کر سکیں گے ہمارے علماء، لوگوں کی رہنمائی کیسے کر سکیں گے؟ دیکھیں، جو بات آرمی چیف صاحب نے ہمیں وہاں پر بتائی، جو فیکٹس اینڈ فگرز ہمارے سامنے رکھے، تو اس کے مطابق جو حالیہ دہشت گردی کی لہر ہے اس کے ذمہ دار وہ انلیگل امیگرینٹس ہیں جو ہمارے ملک کا حصہ ہیں، لیکن وہ لیگل طور پر یہاں پر نہیں رہ رہے، تو ان کی انوالومنٹ ایسے معاملات میں رہتی ہے جو فرقہ وارانہ فسادات ہیں ان میں بھی ہے، دہشت گردی کے حوالے سے بھی معاملات ہیں اور دیگر معاملات ہیں جو ہمارے سامنے پیش کیے گئے، اور اس سے کسی نے ڈس ایگری نہیں کیا۔ ہمارا مکمل ایگریمنٹ تھا ان کے ساتھ کہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جو انلیگل لوگ ہیں، جو ان کا پاکستان میں آنا ہی اس بات کی واضح دلیل ہے کہ جو انلیگلی آئے گا وہ کبھی لیگل کام نہیں کرے گا، تو اس چیز پر اتفاق کیا گیا کہ ایسے لوگوں کی بے خودی ہونی چاہیے، ان کو ایلیمینیٹ کرنا چاہیے ملک سے، تاکہ ملک کو ایک اسٹرانگ فوٹنگز پہ ڈالا جا سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سید حیدر گیلانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اعجاز احمد ہمیں اس خبر کے متعلق بتا رہے تھے۔ سلیکٹڈ راج قبول نہیں ہے، الیکشن کی بجائے سلیکشن ہوئی تو نقصان عوام ہی اٹھائیں گے۔ سیاستدان مہنگائی لیگ میں شامل ہوں گے تو الیکٹیبلز نہیں رہیں گے۔ جیالے میرا ساتھ دیں تو دیکھتا ہوں کہ کیسے کوئی الیکشن جیتے گا۔ کارکن ساتھ ہو تو پیپلز پارٹی کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا مردان میں ورکرز کنونشن سے خطاب، کہا ہمارا مقابلہ کسی سیاسی جماعت سے نہیں، ہمارا مقابلہ مہنگائی، بے روزگاری اور غربت سے ہے، ہم عوامی راج قائم کریں گے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ایک نہتی لڑکی جنرل ضیاء سے بھی مقابلہ کی، جنرل مشرف سے مقابلہ کی، جدوجہد کرتی رہی اور اس ملک کے عوام کی خاطر شہادت بھی قبول کی، مگر کبھی پیچھے نہیں ہٹی۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ملک میں کتنے مشکلات ہیں، ہم ساتھ مل کے پاکستان کو ان تمام مسائل سے نکالیں گے۔ پاکستان کا سب سے بڑا دشمن وہی پرانی سیاست ہے جو کہ 70 سال سے ایک روایتی سیاست چلتا آ رہا ہے۔ اب ہمیں نیا سیاست آغاز کرنا پڑے گا۔ جو پرانے سیاستدان ہیں وہ ماضی میں پھنسے ہوئے ہیں، میں آپ کی طرح ماضی میں ہم پھنسے ہوئے نہیں ہیں، ہمارا آج کی پریشانی ہے، ہمارا کل کا پریشانی ہے، وقت تو آپ کا ہے۔ سب کو نظر آ رہا ہے کہ آنے والے الیکشنز میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جیتنی ہے، ایک دوسرے کے ٹانگے کھینچ رہے ہیں۔ اگر ایسے ہی کرتے رہیں گے تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ناانصافی ہوگا۔ ان اختلافات کو چند مہینوں کے لیے بھولنا ہے میرے خاطر، اور اگر ہم سب ایک ہو کے مقابلہ کرتے ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ کیسے کوئی اور سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کا مقابلہ کر سکتے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل روکنے کا فیصلہ وفاقی حکومت نے بھی چیلنج کر دیا ہے۔ وزارت دفاع، بلوچستان، سندھ اور خیبر پختونخوا حکومت بھی سپریم کورٹ سے رجوع کر چکے ہیں۔ اپیل میں فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کی کالعدم قرار دی گئی دفعات بھی بحال کرنے کی استدعا کی گئی۔ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جن درخواستوں پر فیصلہ دیا وہ ناقابل سماعت تھیں۔ دفعات کالعدم ہونے سے ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ وفاقی حکومت، وزارت دفاع، بلوچستان حکومت نے بھی فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل روکنے کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کی گئی۔ سندھ اور خیبر پختونخوا پہلے ہی چیلنج کر چکی ہیں۔ درخواستوں میں استدعا کی گئی کہ سپریم کورٹ 23 اکتوبر کے فیصلے کو کالعدم قرار دے، یہی نہیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے کالعدم قرار دی گئی دفعات بھی بحال کی جائیں۔ دوسری جانب ملٹری ٹرائل کے خلاف کیس میں فل کورٹ بنانے کی بھی درخواست دائر کی گئی۔ درخواستوں میں کہا گیا سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جن
दरखास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिले समाअत थी। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। अपीलों पर हतमी फैसले तक फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने के खिलाफ हुक्म इम्तना की भी इस्तदा की गई। दरखास्तों में कहा गया कि 9 मई के हमले का मकसद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का मोराल मुतासर करना था। इस तरह बात इस लहजे में नहीं हो सकती। आऊस है आपका, इसका इज्जत रखें। एक आदमी को सादिया, इसका इज्जत रखें प्लीज। जफर साहब को पहले एक कोई बैठेगा तो कोई बात करने का बात करेगा, एक बंदा बात करेगा, पूरा हाउस बात करेगा। चेयरमैन सादिक संजरानी की ज़ेरे सदारत इजलास में भी मामले की गूंज रही। सेनेटर कामरान मुर्तजा ने कहा कि इस दिन हमने बुरा काम किया। सेनेटर सईद अब्बास ने कहा कि जब तक सेनेट से मंजूर करारदाद के बारे में बात नहीं कर लेते हम ऐवान नहीं चलने देंगे। जरका सहरवर्दी ने कहा कि जो करारदाद पास हुई है उस पर बात करें। चेयरमैन सेनेट ने इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया। The House stands adjourned to meet again on Monday, the 28th November 2023 at 3 p.m. हादसे में 6 अफराद की मौत से मुतालिक केस में लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म। बगैर लाइसेंस गाड़ी और मोटरसाइकिल चलाने वालों को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने रिमार्क्स दिए कि लाइसेंस के बगैर गाड़ी सड़क पर ना आए, हर चौक हर सिग्नल पर पुलिस की नफरी तैनात करें। कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई की जाए। मुआशरे का किसी भी सतह का ड्राइवर हो उसको बगैर लाइसेंस की गाड़ी न चलाने दी जाए। वज़ीर आला पंजाब का सूबे भर में कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। बगैर लाइसेंस गाड़ियां और मोटरसाइकिलें चलाने वाले कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की हिदायत कर दी गई है। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने एक खानदान के 6 अफराद की हलाकत के मुकदमे में कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ कत्ल की दफात शामिल करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत का बगैर लाइसेंस गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। अदालत ने रिमार्क दिए कि किसी को बगैर लाइसेंस गाड़ी ना चलाने दी जाए। अदालत ने हैरत का इजहार किया कि अगर सड़कों पर 10 लाख गाड़ियां हैं तो 2 लाख लाइसेंस कैसे हैं। अदालती इस्तफसार पर एसपी ने बताया कि इस वाक़या के बाद 48 मुकदमात दर्ज करके मौका पर गिरफ्तारियां की गईं। एसपी ने अदालत के सवाल पर बताया कि बच्चों को गाड़ियां देने वालों के खिलाफ मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस सेक्शन 102 के तहत कार्रवाई की जाती है। एसपी ने बताया कि 73 लाख गाड़ियां और 13 लाख लाइसेंस हैं। अदालत ने रिमार्क दिए कि ये भी बताया जाए कि जिसके नाम गाड़ी है उसकी क्या जिम्मेदारी बनती है। मुतासरा फैमिली के सरबराह रफाकत के मुताबिक ये हादसा नहीं, टारगेट किलिंग थी। मेरा बेटा मुझे ला दे, मुझे मेरी बहू ला दे, मुझे मेरा पोता ला दे, मुझे मेरी नवासी ला दे, मेरी बीवी ला दे। मुझे सिर्फ इंसाफ चाहिए और कानून और आइन के मुताबिक जो उनकी सजा बनती है वो उसको दी जाए। उधर निगरान वजीर आला ने सूबे भर में कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म दे दिया है। वजीर आला ने हदायत की है कि बगैर लाइसेंस गाड़ियां और मोटरसाइकिल चलाने वाले कम उम्र ड्राइवरों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाए और कार्रवाइयों की रोजाना रिपोर्ट पेश की जाए। दूसरी जानिब सीटीओ लाहौर ने कहा कि अब कम उम्र ड्राइवर्स के साथ साथ गाड़ी व मोटरसाइकिल मालिक के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा। महंगाई में होशरुबा इजाफा। एक हफ्ते में महंगाई की शरह 9.95% बढ़ गई है। महंगाई की शरह 41.09% पर पहुंच गई है। इदारा शुमारियात के मुताबिक एक हफ्ते में 25 अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। गैस की कीमत 480% बढ़ चुकी। चाय की पत्ती, दाल मसूर, लहसुन, नमक, आटा, आलू, एलपीजी की कीमत में भी इजाफा हुआ। टमाटर, चीनी, पेट्रोलियम मसनूआत, प्याज, घी, कुकिंग ऑयल सस्ता हुआ। वफाकी इदारे शुमारियात ने हफ्तावार महंगाई के अदाद शुमार जारी कर दिए, जिसके मुताबिक हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शरह में 9.95% का इजाफा रिकॉर्ड हुआ और मुल्क में महंगाई की मजमूई शरह 41.90 तक पहुँच गई। 25 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ और 13 की कीमतों में कमी हुई। अदाद शुमार के मुताबिक कुदरती गैस की कीमतों में 480% का इजाफा हुआ। चाय 8.88%, दाल मसूर 5.28%, जिंदा मुर्गी 3.99%, लहसुन 3.09%, नमक 2.93%, आटा 2.64%, एलपीजी 2.03% और आलू 2% महंगे हुए। महंगाई की सताई अवाम ने हुक्मरानों से रिलीफ का मुतालबा कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक टमाटर फी किलो 11.16% सस्ते हुए और चीनी की फी किलो कीमत में 4.24% कमी हुई, जबकि प्याज फी किलो 1.49% और गुड़ फी किलो 0.27% सस्ता हुआ। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक के तदारुक के लिए 3 माह तक हफ्ते और इतवार को स्कूल्स बंद रखने की तजवीज़ दी है। अदालत ने बावर कराया कि जो इंडस्ट्री सील होने के बावजूद चलती हुई पाई गई उस पर अदालत महकमा माहौलियात के ऑफिसर के खिलाफ खुद कार्रवाई करेगी। इसी हवाले से इबादुल हक की रिपोर्ट देखिए।
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے اسموک کے تدارک کے لیے مؤثر اقدامات نہ کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی۔ عدالت نے تجویز دی کہ ہفتے میں 2 دن دفتری امور گھر سے کیے جائیں۔ عدالت نے ہدایت کی کہ پینے کے پانی سے گھروں میں گاڑیوں کو دھونے والوں کے خلاف کارروائی نہ کرنے پر متعلقہ افسر کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ محکمہ ماحولیات اسموک کا ذمہ ہے۔ چین اسموک پر پانے کے لیے ایک رول ماڈل ہے۔ چین سے اسموک کے تدارک کے لیے معاونت لینے کی ہدایت کی تھی، لیکن چیف سیکریٹری نے اس پر کچھ نہیں کیا۔ اسموک کوئی بیماری نہیں، اسموک کے تدارک کے لیے انڈسٹری کو شجرکاری کو فروغ دینا ہوگا۔ عدالت نے تجویز دی کہ مال روڈ کو کسی ایک روز کے لیے صرف پیدل اور سائیکلنگ کے لیے مختص کرنے کا منصوبہ ترتیب دیا جائے۔ عدالت نے زور دیا کہ حکومت سائیکلنگ کلچر کو فروغ دے اور محفوظ راستے بنائے تاکہ لوگ سائیکل استعمال کر سکیں۔ درخواستوں پر مزید کارروائی 22 نومبر کو ہوگی۔ کو بتائیں کہ احتساب عدالت اسلام آباد نے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں چیئرمین پی ٹی آئی کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب مظفر عباسی نے چیئرمین پی ٹی آئی کے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو 21 نومبر تک ہمارے حوالے کیا ہے۔ نیب طے کرے گا کہ اب انویسٹیگیشن کیسے کرنی ہے۔ توشخانہ اور 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 21 نومبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس جج محمد بشیر نے اڈالہ جیل میں سماعت کی۔ نیب کی جانب سے 190 ملین پاؤنڈ کیس چیئرمین پی ٹی آئی کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی درخواست کی گئی، جس پر عدالت نے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کرتے ہوئے سماعت 21 نومبر تک ملتوی کر دی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی نے غیر رسمی گفتگو میں چیئرمین پی ٹی آئی کے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو 21 نومبر تک ہمارے حوالے کیا ہے۔ نیب طے کرے گا اب انویسٹیگیشن کیسے کرنی ہے۔ ادھر احتساب عدالت راولپنڈی نے وکلاء کی استدعا پر اڈیالہ جیل میں بشرا بی بی کی توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں درخواست ضمانت پر بھی سماعت کی۔ بشرا بی بی کے وکیل لطیف کھوسا نے بتایا کہ بشرا بیگم کے حوالے سے اگر چیئرمین نے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہوئے ہیں تو اس پر بحث ہوگی۔ نیب نے کہا ہے کہ القادر ٹرسٹ پراپرٹی کیس میں انہیں بشرا بیگم مطلوب نہیں ہے۔ القادر ٹرسٹ پراپرٹی کیس کا ٹرائل ابھی شروع نہیں ہوا۔ بعد ازاں عدالت نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں بھی 21 نومبر تک کے لیے توسیع کر دی۔ جناح ہاؤس کے قریب گاڑیاں جلانے کا مقدمہ، پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد اور دیگر ملزمان کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 8 شریک ملزمان کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کریں گے، عباد الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بات کیا تفصیلات ہیں؟ جی عدالت نے یاسمین راشد کے ساتھ جو شریک ملزم تھے، جن میں ریاض حسین، عرفان علی، عرفان احمد، تنویر احمد اور دیگر ہیں، یہ 8 ملزم ہیں، ان کی ضمانت تو منظور کر لی۔ جہاں تک یاسمین راشد کا معاملہ ہے تو ان کی حد تک جو کارروائی وہ ملتوی کر دی ہے اور 21 کو مزید سماعت ہوگی۔ عدالت نے یاسمین راشد کے جو وکلاء ہیں ان کو ہدایت کی ہے کہ وہ آئندہ سماعت پر دلائل دیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عباد الحق آپ کا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کی ایم کیو ایم پر شدید گولہ باری، کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم ختم ہو کر پی ایس پی کے نرغے میں جا چکی ہے۔ خالد مقبول کو بے بسی کی تصویر اور ایسا پارٹی سربراہ قرار دے دیا کہ جس کی کوئی سنتا نہیں ہے، جبکہ ایم کیو ایم رہنما محمد حسین نے پی پی رہنما کی تنقید پر اپنے رد عمل میں کہا کہ ایم کیو ایم کے دھڑوں کے اتحاد نے پیپلز پارٹی کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ حبیب اللہ رپورٹ کریں گے۔ کل کے اتحادی الیکشن کی تاریخ سامنے آتے ہی ایک دوسرے کے شدید مخالف بن گئے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کی ایم کیو ایم پر شدید تنقید۔ سٹی کورٹ کراچی میں وکلاء سے گفتگو کرتے ہوئے کنوینر خالد مقبول کو بے بسی کی تصویر قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایم کیو ایم دفن ہو کر پی ایس پی کے نرغے میں جا چکی ہے۔ خالد مقبول کی اب کوئی نہیں سنتا۔ ایم کیو ایم تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کراچی کی سیاست کا ایک مردہ گھوڑا ہے۔ اس وقت تو جو ایم کیو ایم پاکستان تھی وہ پی ایس پی کے نرغے میں ہے۔ اور مجھے ایک بات بتائیے، اس بے بس خالد مقبول کے علاوہ پی ایس پی کے جو چہرے ہیں وہی آپ کو ایم کیو ایم کے چہرے نظر آتے ہیں۔ سعید غنی کی تنقید پر رد عمل دیتے ہوئے ایم کیو ایم رہنما محمد حسین نے پی پی رہنما کو آصف زرداری کا نادان دوست قرار دیتے ہوئے کہا کہ سعید غنی کی اپنی شہرت کمیشن ایجنٹ سے زیادہ نہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ حکومت بنانے کے لیے ایم کیو ایم سے بھیک مانگی۔ یہ سعید غنی ٹائپ کے جو لوگ ہیں یہ آصف زرداری اور بلاول بھٹو کے نادان دوست ہیں۔ یہ اپنی اسی قسم کی گری ہوئی حرکتوں کی وجہ سے ان کی پالیسیوں کے اور ان کے مستقبل کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ ان کی اپنی شہرت لوٹ مار، کرپشن، ملازمتوں پہ پیسے لینا، ٹرانسفر پوسٹنگ پہ پیسے لینا، پروموشن پہ پیسے لینا، ڈیولپمنٹ کے اوپر
करप्शन, तो ये बद किरदार लोगों की बातों का हमारे वोटर पर कोई असर नहीं होगा। मोहम्मद हुसैन ने मजीद कहा कि MQM का वोटर पीपल्स पार्टी को अच्छी तरह जानता है, ऐसे इल्जामात से इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कैमरामैन फैसल खान के साथ हबीबुल्लाह, GNN कराची। कराची के जिला जनूबी में अदालती अहकामात पर अमल दरामद के लिए SPCA मुतहरिक हो गई। SPCA ने डिप्टी कमिश्नर जनूबी और पुलिस को खत लिख दिया है। खत में कहा गया है कि अदालत आलिया की जानिब से गैर कानूनी तामीरात मिसमार करने का आखिरी और हतमी मौका दिया गया है। इस हवाले से बात करेंगे राशिद सदीक से। राशिद, बताइएगा तफसीलात। शुक्रिया। लिहाजी के इलाके में जो कि जिला जनूबी की हदूद में आता है, वहाँ पर गैर कानूनी तामीरात को मुनज़्ज़म करने का सिंध हाई कोर्ट की जानिब से SPCA हुकाम को फाइनल नोटिस दिया गया, जिसके बाद डिप्टी डायरेक्टर हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का अशफाक खोकर, उनकी जानिब से डिप्टी कमिश्नर और जिलाई पुलिस को जो है वो मदद के लिए लेटर लिखा गया, जिसमें कहा गया कि अदालती अहकामात पर अमल दरामद के लिए लिहाजी में ऑपरेशन करना है और उसके लिए पुलिस और जिला इंतजामिया की नफरी जो है वो मुहैया की जाए, क्योंकि इससे कबल बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से 2 बार इस इलाके में ऑपरेशन की कोशिश की गई, लेकिन इलाका मकीनों की जानिब से मुज़ाहमत पर ये ऑपरेशन नाकाम हुआ है। DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी इसाक खड़ो की जानिब से इस हवाले से तमाम जिले अफसरान और सिंध हुकूमत से भी राब्ता करके बहुत शुक्रिया आपका।